नमाज में सजदे की वजह से माथे पर नजर आने वाले निशान के पीछे क्या राज है? एक दफा किसी ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कुछ मर्दों को नमाज में तवील सजदे की वजह से माथे पर निशान पड़ जाता है, तो क्या वो नमाज का नूर है? ये निशान खवातीन के माथे पर क्यों नहीं होता? क्या औरतों की नमाज जाली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज आदमी के लिए दिल में, चेहरे में, कब्र में और हशर में नूर होगी। आप देखते हैं कि नमाजी आदमी के चेहरे पर दूसरे लोगों की निस्बत ज़्यादा रौनक और खूबसूरती होती है। ये वही नूर है जो रात के अंधेरों में नमाजें पढ़ने वालों को नसीब फरमा दिया जाता है। बेनमाज शख्स के चेहरे पर अजीब किस्म की बेरौनकी होती है और हर वक्त उसकी हवाइयाँ उड़ी रहती हैं। नमाज के बायस दिल में भी नूर पैदा हो जाता है, जिसके बायस इंसान अपने रब की मार्फत हासिल कर लेता है और इसके अस्मा सफ़ात और इसके अफ़ाल की और इसके अहकाम की मार्फत हासिल कर लेता है। इस तरह वह बेहतर तरीके से अपने रब की इबादत कर सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी कदर है, जो कोई इस नमाज पर हमेशगी करेगा, ये उसके लिए क़यामत के दिन नूर, बरहान और नजात बन जाएगी, और जो इसकी हिफाजत नहीं करेगा उसके लिए ना कोई नूर होगा, ना बुरहान, ना ही वो नजात पा सकेगा। उसका हशर करोन, फिरौन, महान और अबी बिन खलफ के साथ होगा। इस फरमाने रसूल की रोशनी में हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वह अपनी नमाज़ों की पाबंदी करे और फ़राइज़ के बाद ज़्यादा से ज़्यादा नवाफल भी पढ़े, ताकि उसके नूर, इल्म और ईमान में इजाफा हो सके। क़यामत के अंधेरों में जब कोई बिजली का कमा होगा, न चांद होगा, न सूरज होगा, बेनमाजी ठोकरे खाते फिरेंगे, जबकि नमाजियों को अल्लाह ताला की तरफ से खास नूर अनायत किया जाएगा। बाज़ नमाजी लोगों की पेशानी पर गहरे, सांवले या बुरे रंग के निशान होते हैं, जिससे मेहराब भी कहते हैं। नमाजियों के चेहरे पर निशान का तज़किरा कुरान हदीस में भी मिलता है, जैसा कि अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, तो इन्हें देखिएगा, रुकू करते, सजदे में गिरते, अल्लाह का फजल और रज़ा चाहते। उनकी अलामत उनके चेहरों में है, सजदों के निशान से। ये उनकी सिफ्त तौरात में है। इस आयत की तफसीर में मुफ्ती मोहम्मद कासम अतारी तहरीर फरमाते हैं, उनकी इबादत की अलामत उनके चेहरों में सजदों के असर से ज़ाहिर है। बाज़ मुफस्सरीन फरमाते हैं कि यह अलामत वो नूर है जो क़यामत के दिन उनके चेहरों से ताबान होगा और उससे पहचाने जाएंगे कि उन्होंने दुनिया में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए बहुत सजदे किए हैं। बाज़ मुफस्सरीन फरमाते हैं कि वह अलामत ये है कि उनके चेहरों में सजदे का मकाम 14वीं रात के चांद की तरह चमकता दमकता होगा। हज़रत अता रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि रात की लंबी नमाजों से उनके चेहरों पर नूर नुमाया होता है, जैसे कि हदीस शरीफ में है, जो रात में कसरत से नमाज पढ़ता है तो सुबह को उसका चेहरा खूबसूरत हो जाता है। और ये भी कहा गया है कि गर्द का निशान भी सजदों की अलामत है। बहुत से नमाजियों की पेशानी पर काला निशान पड़ जाता है, जिसे कुछ लोग नमाज का टीका कहते हैं और कुछ लोग इसे मेहराब कहते हैं। क्या इस निशान के बारे में कुरान और हदीस में कोई फजीलत या जिक्र आया है? बाज़ लोग कहते हैं कि ज़्यादा नमाजें पढ़ने और सजदे वगैरह करने से यह निशान ज़ाहिर हो जाता है। अगर ज़्यादा नमाजें पढ़ने और ज़्यादा सजदे करने से ये निशान ज़ाहिर होता, तो फिर क्यों हमें कोई औरत नज़र नहीं आती जिसके माथे पर यह निशान होगा? या ये मेहराब सिर्फ मर्दों को अता किया जाता है? नाज़रीन ग्रामी, तिरमिज़ी की हदीस नंबर 1363 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला को 2 कतरों और 2 निशानियों के अलावा कोई चीज़ ज़्यादा महबूब नहीं। 2 कतरों में पहला कतरा ये है कि जो खौफ खुदा की वजह से आँख से निकले, और दूसरा वो खून का कतरा जो खुदा की राह में लड़ते लड़ते मोमिन के जिस्म से निकले। और 2 निशानियों में एक तो वो निशान है जो अल्लाह के रास्ते में ज़ख्म का निशान हो, और दूसरा अल्लाह ताला के फ़राइज़ में एक फरीज़े की अदायगी का निशान। कुछ लोग इस हदीस को दलील के तौर पर पेश करके कहते हैं कि मेहराब ही वह निशान है जिसका इस हदीस में जिक्र है, यानी वह निशान है जो अल्लाह के फ़राइज़ में से एक फरीज़ा की अदायगी के दौरान चेहरे पर पड़ जाता है। और इसी तरह कुरान की सूरत अल-फतह में अल्लाह पाक यूँ फरमाता है, आप इन्हें देखेंगे कि वह सजदे और रुकू कर रहे हैं, वो अल्लाह ताला का फजल और उसकी रजामंदी की जुस्तजू में है। उसका निशान उनके चेहरों पर सजदे के असर से है। इस आयत की तफसीर में राजे यही है कि इसका निशान उनके चेहरों में सजदे के असर से है। उससे मुराद अतायत व फरमाबरदारी और इबादत का नूर है, और यह कोई ज़रूरी नहीं कि जिल्द की सख्ती की बिना पर यह अलामत उनके चेहरे में सजदे वाली जगह में हो।
علی بن ابی طلحہ نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا ہے، ان کے چہروں میں اس کا نشان یعنی بہتر حیت اور حالت ہے۔ اور مجاہد رحمۃ اللہ علیہ اور کئی ایک نے کہا ہے کہ یعنی خشوع اور تواضع مراد ہے۔ کسی نے حضرت مجاہد سے کہا، میں تو اس آیت کا مطلب لیتا تھا کہ اس سے مراد وہ نشان ہے جو ماتھے میں پڑتا ہے۔ اس کے جواب میں حضرت فرمانے لگے، یہ نشان تو پھر فرعون کے چہرے پر بھی ہو سکتا ہے جس کا دل پتھر ہو۔ اور صادق کہتے ہیں کہ نماز ان کے چہروں میں حسن پیدا کر دیتی ہے، اور بعض کا کہنا ہے کہ نیکی کا دل میں نور اور چہرے پر روشنی اور رزق میں کشادگی اور لوگوں کے دلوں میں محبت ہے۔ شاید یہ ہے کہ پیشانی پر جلد کی سختی وغیرہ اور رنگ کی تبدیلی کی شکل میں اس علامت کی موجودگی اس شخص کے اخلاص اور صحیح ہونے کی کوئی دلیل نہیں، جیسا کہ اس چیز کا نہ پایا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص اچھا اور نیک و صالح نہیں، اور وہ نماز میں سستی اور کہل ہے، جبکہ اکثر طور پر یہ تو جلد کی حساسیت اور طبیعت پر منحصر ہے۔ شیخ ابن عثیمین فرماتے ہیں کہ سجدے کی بنا پر پیشانی پر پیدا ہونے والا نشان نیک اور صالح لوگوں کی نشانی نہیں۔ نیک لوگوں کی نشانی تو چہرے میں نور اور حسن اخلاق ہے۔ چنانچہ جب نمازی وہ کام کرے جو رسول اللہ نے حکم دیا اور کسی کھردری چیز پر سجدہ کرتا ہو تو اس کی پیشانی پر یہ علامت پیدا ہو سکتی ہے، اور یہ چیز نفس میں فخر اور تکبر پیدا کر سکتی ہے، لیکن جس کا دل ایمان پر مطمئن ہو اور وہ وہی کرنا چاہتا ہو جو اللہ کے پاس ہے تو اسے لوگوں کی باتیں کوئی نقصان نہ دیں گی۔ لیکن اگر کوئی شخص جان بوجھ کر ایسا کرتا ہے اور حتیٰ کہ اس کی پیشانی پر سجدے کی علامت جیسی چیز پیدا ہو جائے تو یہ دکھلاوا اور جھوٹ ہے، اسے دردناک عذاب کی ہلاکت ہے۔ مفسرین کے مطابق مرد کی جلد عورت کی جلد سے زیادہ مضبوط ہوتی ہے۔ مرد مسجد میں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے، جس جگہ وہ نماز ادا کر رہا ہوتا ہے وہاں زمین بھی سخت ہوتی ہے، اور مرد عورت کی نسبت اپنی جلد کا خیال بھی کم رکھتا ہے۔ عورتوں میں یہ نشان اس وجہ سے نظر نہیں آتا کہ عورتیں نماز ادا کرتے ہوئے جس جگہ پر سجدہ کرتی ہیں وہ جگہ نرم ہوتی ہے، اور دوسری بات دیکھنے کو یہ ملتی ہے کہ عورتیں مرد کی نسبت اپنے ماتھے کو سجدے کی جگہ پہ زیادہ زور سے نہیں رگڑتی۔ یہی وجہ ہے کہ عورتوں کے ماتھے پر سیاہ نشان کم ہی نظر آتا ہے۔ کچھ مرد و خواتین اپنے ماتھے کی اس نشان کو حاصل کرنے کے لیے سجدے کی حالت میں جا کر اپنے ماتھے کو زور زور سے رگڑتے ہیں۔ کچھ نمازی ایسے بھی ہوتے ہیں جو اللہ کی راہ میں لمبے لمبے سجدے کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے ماتھے پر نشان نہیں پڑتا۔ کچھ ایسے بھی انسان دیکھنے کو ملتے ہیں جو پتھروں پر اپنے ماتھے کو رگڑ رگڑ کر نشان لگا لیتے ہیں تاکہ لوگ اسے نیک اور پرہیزگار سمجھیں۔ اللہ کے نزدیک نیک اور متقی وہی ہے جس کی نیت صاف ہے اور ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے۔ اگر لوگ ماتھے پر نشان کو حاصل کرنے کے لیے لمبے لمبے سجدے کرتے ہیں تو وہ صرف اور صرف دکھاوا ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے سخت عذاب ہے۔ ناظرین گرامی، بے شک اللہ پاک نے روز قیامت جہنم کی آگ کو ان حصوں پر حرام کر دیا ہے جو حصے اللہ کی عبادت کرنے میں مشغول ہوتے ہیں۔ نمازی کے چہرے کا نور بھی انہی میں سے ایک حصہ ہے جو کہ اللہ کی رضا حاصل کرنے والوں کے چہرے پر ظاہر ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ ابن آدم کے سارے جسم کو کھا جائے گی سوائے نمازی کے بڑے سجدے کے اثرات کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ان پر حرام قرار دیا ہے کہ وہ سجدے سے پڑے نشان کو کھائے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، یقیناً کچھ ایسے لوگ بھی جہنم سے نکل کر جنت میں جائیں گے جن کے چہروں کے حلقوں کے علاوہ جسم کے باقی تمام حصے جل چکے ہوں گے۔ کثرت سجود کی وجہ سے بعض لوگوں کے پیشانی پر سیاہ نشان بنتا ہے، اور بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کثرت سجود کے باوجود ان کی پیشانیوں پر سیاہ نشان نہیں بنتا۔ لہٰذا بزرگی کے لیے سلامت کا ہونا ضروری نہیں ہے، چونکہ اس نشان کے متعلق قرآن و حدیث میں کوئی صحیح تصریح موجود نہیں۔ تاہم قرآن مجید میں نماز پڑھنے والوں کی یہ فضیلت بیان کی گئی ہے کہ ان کے چہروں پر سجدوں کی وجہ سے اثر ہوگا، اور اس سے مراد اکثر مفسرین نے قیامت کے دن نور مراد لیا ہے۔ البتہ تفسیر خزان اور بعض دوسری تفسیروں میں اس کی توجہ پر مرکوز ہے کہ اس سے پیشانی پر سجدے کی وجہ سے پڑنے والا سیاہ نشان مراد ہے۔ اس لیے اگر سجدوں کی وجہ سے پیشانی پر نشان بنے تو اس شخص کے حق میں سعادت مندی ہوگی، لیکن اس کو ولایت کے لیے ضروری قرار دینا درست نہیں۔ صالحین کی علامت میں سے نہیں، بلکہ صالحین کی علامت تو چہرے کا نور، انشراح صدر اور حسن خلق
वगैरह हैं। जिल्द के नरम होने की वजह से ये निशान उन लोगों की पेशानी पर भी पड़ सकता है जो सिर्फ फराइज के पाबंद हों, और बास औकात इन लोगों की पेशानी पर यह निशान नमूदार नहीं होता जो कसरत से नमाजें पढ़ते हैं और लंबे लंबे सजदे करते हैं। अल्लाह पाक हम नेक अमाल करने और 5 वक्त की नमाज बाजमात अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। इस तरह की मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।